जिंदगी बनाना, जमा करना, इसे किसी मियार तक पहुंचाना, अपने साथ एक कुंभा लेके चलना, एक कौम और एक अफराद और एक टीम को कहीं तक पहुंचाना, ये फैसला आपका है। मौजे अगर आप चाहते हैं मिरेकल्स हों, ये फैसला आपका है। तो ये फैसला आपका होगा कि क्या, इसलिए कुरान की एक आयत जो सूरह इब्राहिम की रियली फैसिनेट्स मी, कि उसमें शैतान का जो आखिरी स्टेटमेंट है ना, इंसान जब जहन्नम में जा रहा होगा, बल्कि जब शैतान जहन्नम में जा रहा होगा, द डेविल जब वो जहन्नम में जा रहा होगा ना, तो उसने कुछ कलाम करना है। अल्लाह ने फ्यूचर की खबर कुरान में पहले ही प्रोफेसाइज कर दी है। वो कहेगा फला तुलुमूनी बलूमू अनफुसकुम, मुझे मत कोस, डोंट ब्लेम मी, यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर योर मेस एंड आई। और रसूल भी अल्लाह का ही है, इन्नल्लाह लैसा बिज़ल्लामिल लिल अबीद, अल्लाह जालिम नहीं है भाई। अल्लाह कहता है अना इंदा ज़न्नी अब्दी भी, मैं तेरे गुमान के मुताबिक, छोटा लाएगा छोटा ले जा, यू कम विद अ बिग वन आई विल गिव यू अ बिग वन, बट उसके प्री रिक्विजिट्स और कंडीशंस अपनी जगह पे खड़े हैं। तो अगर आज जिंदगी अटकी हुई है, फंसी हुई है, सियासत हो नहीं पा रही, लोग समझाए नहीं जा रहे, रास्ता खुल नहीं पा रहा, अपॉर्चुनिटी क्रिएट नहीं हो रही, स्वॉट डिसइंटीग्रेट हुआ है, स्ट्रेंथ वीकनेसेस अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स, तो भाईजान मैं रिस्पॉन्सिबल। दुनिया में जितना भी जो बखेरा है ना, वो मैंने खड़ा किया, सही भी मुझे क्या, नोबडी एल्स, कोई और नहीं आएगा मेरे और आपका कचरा साफ करने। और हम तो कराची के हैं, वल्लाही कराची का कचरा कोई और साफ नहीं करने आएगा, कराची वालों को खुद अपना कचरा साफ करना है। फेडरेशन की तरफ जाना, प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ जाना, फाइन, यू कैन सीक हेल्प, बट आपको अपना गन खुद साफ करना होता है। एंड हैट्स ऑफ टू लाहौर, सीरियसली स्पीकिंग, मैं 22 साल पहले यहाँ रहता था और मेरे बचपन का सबसे अपना माय बेस्ट फ्रेंड इज, बस मेरे लिए बड़ा मुश्किल है, मैं अपने दोस्तों के आगे आज तकरीर कर रहा हूँ, दैट्स बीन रियली हार्ड फॉर मी एक्चुअली। दुनिया के आगे तकरीर करना आसान होता है, जेडे कार दे लोग होते हैं ना, बड़ा मुश्किल होता है। 22 साल पहले आई यूज्ड टू लिव इन लाहौर, मेरी लोगों को नहीं पता होगा, अवाम को नहीं पता होगा पाकिस्तान में, मेरी 9th-10th लाहौर से हुई है सब। सो देयर इज अ बिग पार्ट ऑफ मी दैट इज अटैच्ड टू लाहौर, एंड हैट्स ऑफ टू लाहौर। ये आज यहाँ खड़ा हुआ है, इसकी एक रीजन है भाईजान, ये हवाई मखलूक आगे नहीं कर गई, काम हुए हैं, मेहनतें हुई है, 12-15 साल में ये शहर यहाँ पर पहुंचा हुआ है। और अगर बर्बादी भी हुई है तो सब्जेक्टिव रीजंस हैं उसके। हैरत होती है, मैं भी एक बड़ी यूनिवर्सिटी में गया था, वहां एक बड़े शख्स से बात हो रही थी, तो उन्होंने इंसानियत के जवाल के ऊपर ना एक वर्ड कह के क्लियर ऑफ कर दिया उसको। एंड आई थिंकर एंड अ स्टूडेंट लाइक मी वाज थिंकिंग, ये कैसा मिजाज है कि एक रीजन से कैसे बर्बादी हो सकती है। सब्जेक्टिवली 50 चीजें चल रही होती हैं उठाने के लिए भी, और 50 चीजें चल रही होती है गिराने के लिए। हाँ, उसमें कुछ ऐसे स्टेरॉइड्स होते हैं जो ज्यादा इंग्रेडिएंट साइज करते हैं इंसान को बनाने में और उठाने के लिए, लेकिन ये जो मिजाज है ना, क्योंकि ये एक बड़ी गलती थी तो तबाह हो गया, ऐसे नहीं। कभी ऐसा होता है सब्जेक्टिवली और कभी ऐसा नहीं होता। तो जिंदगी के अंदर ना ये एक लकीर, एक लाइन, एक फतवा और एक यार्ड स्टिक से 52 मुल्कों की डायनामिक्स को और अपने घर की और अपनी जिंदगी की और अपने खानदान की और अपने अफराद की डायनामिक्स के बारे में एनालाइज करना जरा बंद करें। बहुत मसाइल होते हैं जिसकी वजह से चीजें बनती हैं और चीजें उठती हैं, मगर बिफोर आए तमहीद बांधने के बाद आगे जाने से पहले, जिंदगी बनाना, जमा करना, इसे किसी मियार तक पहुंचाना, अपने साथ एक कुंभा लेके चलना, एक कौम और एक अफराद और एक टीम को कहीं तक पहुंचाना, ये फैसला आपका है। मौजे अगर आप चाहते हैं मिरेकल्स हों, ये फैसला आपका है। ये कायनात आपको रिस्पॉन्ड करे, ये फैसला आपका होगा। ये कायनात आपके एंटी में खड़ी हो, ये भी फैसला आपका होगा। आप आज जहां हैं, आप जहां से जहां देखना चाहते हैं, ये भी फैसला आपका होगा। और जब आपके फैसले और आपके डिसीजंस होंगे तो आप में एक मिजाज खत्म हो जाएगा ब्लेम गेम करने, एंड यू विल ओन योर ओन थिंग। और इससे आप में एक एतमाद आएगा लोगों को फेस करने का, लोगों को मुंह देने का। इट्स माई डिसीजन। एंड आप वक्त के साथ साथ सीखेंगे अपने फैसलों की इज्जत करना। हाँ, अगर महज ये 1 घंटे की तकरीर है, मैंने माहौल गर्म करना है, आपने भी सुनना है, एक अच्छी गैदरिंग है, एक सोशल गैदरिंग है,
لوگ ایک دوسرے سے اپنے کارڈز اور کانٹیکٹس ایکسچینج کریں گے اور یہی کرنا ہے, فائن, دیٹس آلرائٹ. یہ بھی ایک, ہم اس کو بھی غلط نہیں سمجھتے. فیصلہ آپ کا ہو. میں آج کیش ان کر کے نکل سکتا ہوں, اللہ نے جو مجھے دیا ہے, جو اتنی بڑی گلاٹی مار کے میں اس فیلڈ میں آیا, اگرچہ میرا تعلق ایک پیور انٹرپرینورشپ بزنس فیملی سے تھا, تو کافی ہے میرے لیے الحمدللہ. ہمیں جہاں سے ہم شروع ہوئے تھے, جب خالی کرسیاں تھی اور پڑھانے کے لیے لوگ نہیں تھے, اور کریا بستی میں اکیلے گھومتا تھا, اور خود لیکچر مانگنے جاتا تھا, خود اپنے لیے دروازہ کھولتا تھا, خود گاڑیاں چلاتا تھا, کوئی سنبھالنے والا تک نہیں تھا اس دنیا میں, سپورٹ ہی نہیں تھی کوئی, شاگرد ہی نہیں تھے کوئی, ٹیم ہی نہیں تھی کوئی. اب تو یہ حذیفہ صاحب آ کے مجھے ایک کارپوریٹ اینٹی بنا کے مجھ سے ملنے کے لیے انہوں نے شرائط اور اصول لگا دیا. کتنے لوگ ناراض ہوں گے اس بیچارے سے. پہلے ایسا نہیں تھا بھائی جان. ویئر میں آئی کین کیش ان رائٹ ناؤ ایز ویل, بٹ نو, وائی شوڈ آئی تھرو دا ٹاول. کیوں ہم گیم چھوڑیں یہاں پر؟ تو زندگی میں آپ نے اگر کہیں پہنچنا ہے, اپنے نظریوں کے ساتھ, اپنے خوابوں کے ساتھ, اپنی سوچ کے ساتھ, اپنی فیملیز کے ساتھ, اپنے شریکے کے ساتھ, فیصلہ لیڈر کا اپنا ہوگا. پھٹیکے بھی لیڈر کی اپنی, دشمنیاں بھی لیڈر کی اپنی, دوستی بھی لیڈرشپ کی اپنی. نہ کسی کو کہیں گے بلیم گیم, نہ کسی کا پلندہ لیں گے. اٹ ول بی یورز اینڈ مائن ڈیسیژن. اور اگر ہم ساری لیڈرشپ کانسٹیٹیوٹ کر دیں ایک کمبائنڈ لیڈرشپ کی طرف, تو اب ایک جا کے قوم, وطن, ملک ایک نظریہ اور فلسفہ بنتی ہے یونیورسل اسکیل کے. ابھی تو ہم انڈیویجول لیڈرشپس کو کہہ رہے ہیں کہ وہ اٹھیں. پھر یہ آگے کا اسٹیج آئے گا جب یہ کانسٹیٹیوٹ کریں گے کہ جی میں آپ کو مان لوں کہ آپ بڑے ہیں, میری لیڈرشپ آپ کی لیڈرشپ سے چھوٹی ہے. یہ تب کے امتحان ہے. ابھی تو افراد کہیں اٹکے ہوئے ہوں گے, کچھ شروعات کرنا چاہ رہے ہوں گے, کچھ کنفیوز ہوں گے, سوچ رہے ہوں گے, کچھ انالیسس کر رہے ہوں گے, بلاؤں گا لوں نہ لوں, کچھ انیشیٹوز کے اوپر ورک شاپس لے رہے ہوں گے, کچھ کر چکے ہیں اور بھول گئے کہ پیچھے کچھ ایس او پیز خراب کیے ہیں, پہلے ہی دیکھ لینے چاہیے تھے, کچھ جنگوں کے اندر ہوں گے اور بڑی جنگوں میں ہوں گے اس ٹائم. تو میں اپنے ایک لیکچر میں سب کو تو کور نہیں کر سکتا, لیکن کچھ کلی میکرو اصولوں پر بات کر سکتا ہوں, جس سے آپ کا یہ سفر جو ہے یہ میننگ فل بھی ہوگا, ریسورسفل بھی ہوگا, مزہ بھی آپ کو بہت آئے گا, اور اینڈ میں اگر کچھ نہیں بھی ہوا تو فرق کیا پڑتا ہے, فیصلہ بھی آپ کا تھا. تو اپنے فیصلوں کو بیک کرنے کے لیے گہرا نقطہ ہے, غور سے سنیے گا. ہم آج جا رہے ہیں لاہور آپ کو چھوڑ کے. ہمارے ان باتوں سے ہم صرف آپ کا دل جیتنے آئے ہیں ماشاءاللہ سے. یہ پیسے ویسے ہم نہیں لیتے, میں آپ کو پہلے بتاتا ہوں, ہم ان میں سے نہیں ہے بھائی. اگر کسی نے کوئی چارٹ چوٹ بھی کیا ہوتا ہے نا, وہ ہماری چیریٹیز میں چلا جاتا ہے یہ کام, یہ ہماری جیب جوب میں نہیں جاتا, ہم کو پہلے بتا دوں. تو یہ مت سمجھے گا ہمارے گلے کی سوچ کے اندر کہیں کوئی کمنٹس آ جاتے ہیں کہ بھائی جان تسی تے پیسے لے کے. بھائی ہم نے ساری زندگی اس پروفیشن کے لیے قوم کی خدمت کی ہے بغیر پیسوں. تو لوگ کہتے ہیں, یہ تو لوگ کہتے ہیں, نہیں تالیوں کی بھی ضرورت نہیں ہے, گرم کریں گے بھی آپ کو تالیوں کے لیے. تو لوگ کہتے ہیں بھائی جان ہم نے لگا دیا سب کچھ, اس فیلڈ میں آئے تھے اپنے لوگوں کے لیے آئے تھے, ہم اپنی قوم کے لیے آئے تھے, اور 17واں دن ہے, 18واں دن ہے, میں مطلب آئی ایم ایگزاسٹڈ, آئی ایم ٹائرڈ, آواز ہی نہیں نکلتی. وہ اتنا صبر, اتنا صبر, وہ اتنا صبر, ابھی وہ آئے گا ٹائم کے ساتھ تھوڑا سا.